अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज सोमवार मंडे का रोज है, 11 सितंबर है और हफ्ते का पहला रोज है। और आज की कुछ बड़ी बड़ी खबरें हैं, उनके ऊपर आपको तजिया पेश करते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर तो मैं समझता हूं पिछले कुछ दिनों से सिलसिला जारी था नैब में इस्तीफों का। पहले नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल हैं, उन्होंने इस्तीफा दिया और आज जो खबरें हैं कि डिप्टी चेयरमैन नैब इस्तीफा दे गए हैं। इस पे बहुत तरह से बातें हो रही हैं। मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि अंदर की कहानी क्या है और सारा आपको रिवील करेंगे कि इन इस्तीफों के पीछे नैब में क्या पक रहा है। इसके साथ दूसरी बड़ी खबर जो है वो डॉलर की जो उड़ान थी वो नीचे जाती नजर आ रही है। क्रैकडाउन जारी है, एफआईए सरगर्म अमल है। इस पर रोशनी डालेंगे कि क्या ये कुछ हकीकतन डॉलर दुरुस्त होने जा रहा है या ये फिर ब्रोक्सी की रंगबाजियां ही हैं माजी की तरह। और तीसरी खबर है, उससे ही हम अपनी बात का आगाज कर लेते हैं, वो आज इमरान खान साहब की जमानत का केस स्पेशल जज इस्लामाबाद कोर्ट के सामने लगा हुआ था। वो अपनी बड़ी दिन की छुट्टियों के बाद वापस आए। इस पे पहले बात करते हैं। इमरान खान साहब की जमानत आज भी नहीं हुई, बल्कि उस पर बहस भी नहीं हो सकी और मामला 14 सितंबर तक आगे चला गया है। तफसीलात क्या हैं क्या नहीं हैं, ये सारी इस वक्त जो मैं समझता हूँ इररेलेवेंट बातें हैं। असल रेलेवेंट बात जो मैं पहले भी कर चुका हूँ वो ये है कि इमरान खान साहब की जमानत किसी भी सूरत अगर किसी एक केस में होती है तो दूसरे केस में गिरफ्तारी तैयार है और उन्हें अभी अंदर रखने ही का फैसला है जब तक वो रजीम की बात नहीं मानेंगे। लिहाजा इस वक्त जज भी मजबूर हैं, प्रोसिक्यूटर भी मजबूर हैं और जो है कभी वो बीमार होंगे, कभी उनको अपनी बेगम का काम याद आएंगे। आज वैसे ये जज साहब ने, मैंने देख रहा था रिपोर्टिंग में कि कहीं उन्होंने जो नईम पंजोता है यंग वकील है उस बेचारे से पूछा, खान साहब का वकील है, कि आपकी शादी हुई है? और उसने कहा जी नहीं हुई। तो उसने कहा अगर आपकी होगी तो आपको पता चलेगा कि बेगम की क्या जिम्मेदारियां होती हैं। इसलिए मैं छुट्टी पे था। तो लगता है पता नहीं अब जज साहब बेगम किसको कहते हैं। बहरहाल बेगम को ही बेगम कहते हो तो अच्छी बात है, वरना दूसरे लोग बुरा भी मान जाते हैं। ये सिलसिला चलता रहेगा। इमरान खान साहब की जमानत अभी नहीं होनी है, इस पे मैं मजीद डिस्कशन हमने कल भी पेश की थी अपने वीलॉग में अबूजर सलमान न्याजी के साथ। आगे आने वाले दिनों में इनके केसेस के ऊपर दोबारा से भी एक अहाता पेश करेंगे। अब चलते हैं इससे जुड़ी दूसरी बड़ी खबर के ऊपर, वह है नैब के अंदर इस्तीफे। पिछले हफ्ते नाज़रीन आपने खबरों में देखा कि नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल डॉक्टर असगर हैदर, सैयद असगर हैदर, जो पीसीओ जज भी रहे हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। वजह जाती वजूहात बताई। बाय द वे मैं आपको बता दूं, जो प्रोसिक्यूटर जनरल नैब है उसको, जो उसका ओहदा है उसको उससे हटाना बड़ा मुश्किल होता है और उसको वही तहफ़्फ़ुज़ हासिल है जो जजेस को होता है। तो लिहाजा इस्तीफा जबरदस्ती या लिया जा सकता है या वह खुद दे सकते हैं। उसके बाद आज की खबर आई। ये खबर वैसे पहले ही आ चुकी थी और मैं पिछले हफ्ते ट्वीट भी कर चुका था कि नैब के अंदर बहुत तब्दीलियां होने जा रही हैं। आज ये खबर ब्रेक हो गई कि नैब के डिप्टी चेयरमैन जनाब जाहिर शाह साहब जो हैं उन्होंने भी अपना इस्तीफा दे दिया है जाती वजूहात के बिना पर। अब ये देखिए नैब में हो क्या रहा है, इस पर जरा रोशनी डालते हैं। एक वर्जन ये डाला जा रहा है और ये फैलाया जा रहा है कि जी असगर हैदर और जाहिर शाह के इस्तीफों के पीछे दरअसल 190 मिलियन पाउंड का केस है और ये लोग चूंकि अभी रेफरेंस फाइल करने जा रहे थे और ये उस राह में रुकावट थे और असगर हैदर साहब जो थे वो रेफरेंस को साइन ऑफ नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से उनसे इस्तीफा लिया गया। मुझे बज़ाहिर इस बात पे उनको बड़ा सराहना चाहिए और कहना चाहिए कि जी वाह जी वाह, देखें जी आपने गलत केस बनाया। मैं ज़रूर करता, मुझे ज़ाती तौर पे तो ये बड़ा बेनिफिट होता, लेकिन आप लोगों के साथ बात करने करते हुए मेरे ऊपर एक जिम्मेदारी भी आयद होती है कि जो बात मुझे सही असल में दुरुस्त मालूम हो वो आपसे शेयर करूं। बात सच्ची हो झूठी हो वो तो अल्लाह जानता है, लेकिन जो चीज़ मेरे तक इंफॉर्मेशन पहुंचे, जो मेरा तज्जिया हो वो सच्चाई के साथ पेश किया जाए। तो मेरा सच्चा तज्जिया बेस्ड अपॉन इंफॉर्मेशन जो मैंने पिछले 2-3 दिनों में अपने नैब के जो लिंक्स हैं उनसे हासिल की है। और आप जानते हैं कि मैं सन 2001 से नैब के इदारे से किसी न किसी हैसियत में मुंसलिक रहा हूं, तो वहां पे जो मेरी इंफॉर्मेशन है उसकी सोर्स है वो बहुत तहों तक, चाय पिलाने वाले से लेके चेयरमैन नैब तक फैली हुई होती है। लेकिन जी जो इस वक्त ये इस्तीफे लिए गए हैं इसके पीछे असल में ये इस्तीफे लिए गए हैं, ये इस्तीफे दिए नहीं गए हैं। जनाब असगर हैदर साहब जो हैं ये भी मैं समझता हूँ नैब में जब ये आए थे, ये उस वक्त जो चेयरमैन थे जनाब
जावेद इकबाल साहब उनकी फरमाइश पे आए थे, उनके पसंदीदा शख्सियत थे, वैसे कोई इतने फ़हाल प्रोसिक्यूटर जनरल नहीं थे। और ये तज्जिया और ये कहना गलत है, मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है कि वो 190 मिलियन केस की राह में रुकावट थे, क्योंकि अगर वो रुकावट होते तो सर ये केस पिछले 1.5 साल से जायद अरसे से जारी है। ये केस प्रोब से पहले इंक्वायरी में कन्वर्ट हुआ, फिर इंक्वायरी से इन्वेस्टिगेशन में कन्वर्ट हुआ। हर स्टेज के ऊपर प्रोसिक्यूटर जनरल का लीगल ओपिनियन जरूरी होता है, वो लीगल ओपिनियन ये देते रहे हैं और उसी सूरत में ये फिर मुमकिन हुआ है। इसी तरह से जो इमरान खान साहब का अरेस्ट वारंट इशू हुआ और उनको गिरफ्तार किया गया उस वक्त भी, और वो गिरफ्तारी कोर्ट्स ने जो है वो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी गैर आईनी करार दी। उस गिरफ्तारी के पीछे भी जनाब असगर हैदर साहब की कंसेंट शामिल थी, क्योंकि अगर उनकी कंसेंट शामिल नहीं होती तो वो हो ही नहीं सकता, क्योंकि जब अरेस्ट वारंट इशू किया जाता है तो उसके ऊपर लीगल ओपिनियन जरूरी होती है और प्रोसिक्यूशन डिवीजन का इंचार्ज जो है वो प्रोसिक्यूटर जनरल होता है। लिहाजा अब खुद से ये बातें फैलाकर आप अपने आप को इस चीज से साफ नहीं कर सकते। मैं ये समझता हूं कि ये लोग आने वाले दिनों में अपनी नौकरियों को फिर, क्योंकि अभी तो यहां से निकाले जा चुके हैं और उस वजह से ये अपनी आने वाले दिनों की नौकरी के लिए कुछ इंश्योरेंस पॉलिसी ले रहे हैं, जबकि हकीकत में ऐसी बात हरगिज नहीं है। दूसरा इस्तीफा जो जाहिर शाह साहब का आया है वो भी इस्तीफा लिया गया है। जाहिर शाह साहब का इस्तीफा लेने के पीछे जो असल मुहरकात हैं वो ये हैं कि जाहिर शाह जो हैं ये इब्नुल वक्त से इंसान थे। ये नैब में मैं उनको उस वक्त से जानता हूं जब ये ग्रेड 17-18 के मुलाजिम थे। ये पहले केपी सूबे से महकमा तालीम से मुंसलिक थे, वहां से ये नैब में आ गए, फिर नैब में इन्होंने फौजी दौर में काम किया, फिर ये तरक्की करते करते डायरेक्टर जनरल के ओहदे तक चले गए। मैं उनकी ईमानदारी के ऊपर तो कोई बात नहीं करता, बज़ाहिर ईमानदार इंसान हैं, लेकिन उन्होंने हर दौर में अपने सियासी लोगों के साथ ताल्लुकात बना के रखे। जब हमारी हुकूमत थी तो मुझे जावेद इकबाल साहब ने, जस्टिस जावेद इकबाल साहब ने शिकायत की थी कि जाहिर शाह साहब जो हैं वो उनको कहते हैं कि कट करके जाके पीटीआई की लीडरशिप से मिलते रहते हैं। जब मैंने इस चीज़ की तहकीक की तो पता चला कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है और ये इनिशिएटिव जाहिर शाह साहब की तरफ से लिया जाता था, जिसको मैंने इमरान खान साहब से बतौर वज़ीर आज़म शिकायत भी की थी कि ये मुनासिब रवैया नहीं है, नैब के इन लोगों को हमारे वज़रा से और बाकी सीनियर लीडरशिप से नहीं रवाबित रखने चाहिए, ये मुनासिब नहीं है। इसी तरह से जाहिर शाह साहब जो हैं पिछले 16-18 माह में राना सनाउल्लाह की आंख का तारा भी रहे हैं और बड़े तवातर से उनके दफ्तर में बैठ के उन्होंने ये बाकायदा डायलॉग बोले हैं और मेरे पास गवाह मौजूद हैं, जहां पे ये कहा गया है कि जी ये जो 190 मिलियन वाला केस है और बाकी दीगर केसेस हैं, इनके अंदर हम ये पीटीआई वाले लोगों बशमूल इमरान खान और शहजाद अकबर इन सबको हम फिक्स करेंगे। तो ऐसा इनका कोई, इनके अंदर ऐसी चीज नहीं थी, इनके कैरेक्टर के अंदर कोई चीज नहीं थी कि ये कोई रुकावट थे। असल में हुआ ये कि इस वक्त जब नैब के अंदर नई लीडरशिप आई है तो नई लीडरशिप इन लोगों को जो ऑपरेशनल चीजों में इन्वॉल्व है इनके ऊपर ट्रस्ट नहीं कर रही। जो जनरल भट्ट साहब हैं जो आए हैं, इनसे मैं पहले भी एक दफा पूरा एड्रेस कर चुका हूं, दोबारा वो मैं बता रहा हूं कि भट्ट साहब जो हैं वो ट्रस्ट नहीं करते जाहिर शाह के ऊपर, क्योंकि जाहिर शाह का जो रोल है वो एजेंसियां भी वाज़ेह तौर पर जानती हैं और माजी में हर तरफ रहा है, तो ही वॉज अ डाउटफुल कैरेक्टर। और आगे जो आने वाले दिनों में नैब का जो डिजाइन बनने जा रहा है और जिस तरफ नैब चलने वाली है और जिस तरफ ऊपर से डायरेक्शन आई है, जहां पे इन्होंने बाकी दीगर पार्टियों का भी एहतसाब करना है, ये हरगिज इनके इस्तीफे को पीटीआई के लिए नहीं है। पीटीआई का तो एहतसाब पिछले 16-18 माह में वो हुआ है जो पिछले 20 सालों में पीपल्स पार्टी और नून लीग का नहीं हुआ। ये तो हमारे एहतसाब में हमारे घर के लोगों को उठा के ले गए, पता नहीं क्या क्या किया, केस तो एक तरफ रह गए, ये तो एक्स्ट्रा जुडिशियल टेरिटोरियल एहतसाब इन्होंने किया। खैर वो तो चल रहा है और तरीके इंसाफ भुगतती रहेगी, लेकिन ये जो अभी टेन्योर चल रहा है इसके अंदर आगे जो आने वाले दिन हैं उसमें ये दोनों अशखास जो हैं और दीगर लोगों को भी या खुडे लाइन लगाया जाएगा या उनको हटा दिया जाएगा कलीदी ओहदों से। और उसकी वजह यह है कि नैब के अंदर नया डिजाइन ये बन रहा है कि मेरे सुनने में आ रहा है कि एक सर्विंग मेजर जनरल जो हैं वो नैब में आ रहे हैं, जो बतौर डिप्टी चेयरमैन नैब अपना ओहदा संभालेंगे और उनके साथ एक ब्रिगेडियर साहब भी तशरीफ ला रहे हैं जिनको डीजी ऑप्स यानी कि डीजी डायरेक्टर जनरल ऑपरेशंस बनाया जाएगा। और ये तमाम लोग फौजी अंदाज से नैब के महकमे को चलाएंगे।
اس کے ساتھ ساتھ بڑی خبر آپ کو دے رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کی جانب سے جو نیب میں ترامیم کی گئی تھی ان کو ختم کر دیا جائے گا، اور ان ترامیم کے ختم ہونے کے بعد نیب کے جو طاقت تھی، جو ہے اس میں اریسٹ کی طاقت ہے یا دیگر چیزیں ہیں، وہ واپس نیب کے چیئرمین کو مل جائیں گی، اور ایک بڑی سخت تلوار جو ہے وہ چیئرمین نیب کے ہاتھ میں ہوگی، پیچھے ان کے وردی باوردی لوگ ہوں گے، اور اس کے بعد کوئی بندہ اگر سوال کرے گا کہ الیکشن کب ہوں گے تو پھر اس کو بتا دیا جائے گا۔ یہ ہے اصل وجہ ظاہر شاہ کے استعفے کے پیچھے اور اصغر حیدر کے استعفے کے پیچھے۔ اس تمام قصے کے اندر میرا جو تجزیہ ہے وہ یہی ہے کہ دیکھیے، آپ جب ایسے ادوار میں لوگوں کے لیے اس طرح کی خدمات انجام دیتے ہیں تو آپ ایک جو ہے ڈسپوزیبل کموڈٹی ہوتے ہیں، آپ کو ڈسپینس ود کر دیا جاتا ہے، آپ کو ٹشو کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا جاتا ہے۔ حضرت آپ دونوں کو یہ چاہیے تھا کہ آپ دونوں کو دیے ہوئے جو عہدے تھے وہ عمران خان صاحب کی دین تھے، کیونکہ جناب اصغر حیدر صاحب آپ کی جو ایکسٹینشن تھی وہ جنرل فیض نے کروائی تھی، وہ بار بار آتے تھے اور آپ کی ایکسٹینشن کروا کے گئے تھے ایز پروسیکیوٹر جنرل نیب، اور وہ جو قانون میں ترمیم کر کے ایکسٹینشن ہوئی تھی۔ اور جناب ظاہر شاہ صاحب آپ ایز ڈپٹی چیئرمین جو بنے تھے، آپ کو ڈپٹی چیئرمین بھی بنایا جو تھا وہ قواعد کے خلاف بنایا گیا تھا، کیونکہ آپ سرونگ نیب کے امپلائی تھے اور ایک دن آپ کو اچانک ڈپٹی چیئرمین نیب بنا دیا گیا تھا۔ میں نے اس چیز کی مخالفت کی تھی، میرا یہ خیال تھا کہ نیب اپنے اختیارات سے تجاوز کرتا ہے، اور نیب کا ادارہ کافی زیادہ جو ہے اسٹرکچرل ریفارمز اس کو چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ جو کلیدی عہدے ہیں چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین نیب کے، اس کے اندر نیب ہی کے لوگ نہیں آنے چاہیے، باہر سے لوگ آنے چاہیے، تاکہ اس کے اندر ایک انڈیپینڈنٹ ویو آ سکے، اور نیب کا ادارہ جو ہے، میں اس چیز کا قائل ہوں کہ نیب کے قانون کے تحت ادارے کے پاس اختیارات ہونے چاہیے، اختیارات ہوں گے تو وہ استعمال کرے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر جو لوگ ہونے چاہیے وہ اس سسٹم کا حصہ نہیں ہونے چاہیے جو ہر حکومت کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں اور زیادتیاں کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ۔ تو لہٰذا یہ لوگ تو یہ مثال ہیں کہ جو استعمال ہوئے۔ یہاں پہ میں ایک بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ جس بندے نے واضح طور پہ استعفیٰ دیا، جس نے انکار کیا کہ میں انویسٹیگیشن میں کنورٹ نہیں کروں گا 190 ملین کیس کو یا توشہ خانہ کیسوں کو یا باقی جو کیسز تھے عمران خان کے خلاف، کیونکہ وہ کیسز جو ہیں وہ کسی صورت جو ہے وہ لیگل کیسز نہیں بنتے، وہ شخص تھا آفتاب سلطان، اور وہ شخص ایک انڈیپینڈنٹ آدمی تھا، وہ نہ ہی عمران خان کا لگایا ہوا تھا، لیکن چونکہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ آدمی تھا تو اس نے اس گند کو اپنے اوپر ملنے سے انکار کر دیا۔ میرے ذرائع مجھے یہی بتاتے ہیں، میرا دیانتداری کا یہ تقاضا ہے کہ میں بات کروں چاہے کوئی میرے ساتھ کا ہو یا میرے خلاف کا ہو۔ مجھے انہوں نے کوئی ذاتی بینیفٹ نہیں پہنچایا، لیکن انہوں نے جو اصولی بات کی وہ بات کی، اپنی ڈائری اٹھائی اور گھر چلے گئے، وہ آفتاب سلطان صاحب تھے۔ یہ جو دونوں اشخاص ہیں یہ کسی طریقے سے کوئی انقلابی نہیں ہیں، انہوں نے حتی الوسع کوشش کی کہ ان کی نوکری برقرار رہے، لیکن اس کے باوجود ان کو لات مار کے گھر سے نکال دیا گیا ہے۔ لہٰذا یہ ہے وجہ نیب میں اس وقت ہوئی تبدیلیوں کے پیچھے۔ اب آ جاتے ہیں دوسری خبر کے اوپر۔ جی ناظرین، دوسری جو خبر ہے وہ ہے ڈالر کی اڑان اور بیوروکریسی کی جو رنگ بازیاں ہیں۔ دیکھیے، ڈالر کی اڑان ہوئی، ڈالر 325 30 40 تک پہنچ گیا، آرمی چیف نے قدم اٹھایا، انہوں نے جناب کہا چھوڑیں گے نہیں، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، کور کمانڈر کو حکم ہو گئے۔ اب کور کمانڈر نے خود فوج لے کے تو نہیں جانی نا بھائی بازار کے اندر، وہ آخر میں اسی بیوروکریسی کو استعمال کرتے ہیں جو ہی اس پورے سسٹم میں اس تمام مصیبت کی جڑ ہے۔ وہ بیوروکریسی کیا ہے؟ وہی آپ کے سیکٹریز ہوتے ہیں، وہی آپ کا ڈی جی ایف آئی اے ہوتا ہے، پولیس سروس کا وہ بندہ ہوتا ہے۔ انہوں نے ایک سیٹ فارمولا بنایا ہوا ہے رنگ بازی کرنے کا، 1.5-2 مہینے کے لیے چیزوں کو کنٹرول کر کے دکھاتے ہیں، واہ واہ ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد بزنس ایز یوزول شروع ہو جاتا ہے۔ یہ جو اس وقت جو فوریکس کمپنیز کے اوپر کریک ڈاؤن ہے، مار داڑ پکڑ، مارکیٹ میں ڈالر نیچے قابو کر لیا، میڈیا قابو کر لیا، خبریں چلا دی، ڈالر جی آج 300 روپے پہ آ گیا، کل 298 پہ آ گیا، کرتے کرتے یہ 270 80 90 پہ بھی چلا جائے گا۔ لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ جب ہم بھی حکومت میں آئے تھے ڈالر نے ایسی ہی اڑان پکڑی تھی، اس وقت ہمیں بھی یہی والا چورن بیوروکریسی نے بنا کے بیچا، ہم نے اس کو قبول کیا۔ اچھا، اس کے بعد جو ایف آئی اے نے چھاپے مارے، کرنسی ادھر سے پکڑے ادھر سے پکڑے، وہ ساتھ ساتھ ہمیں احساس ہوا اور اندازہ ہوا کہ یار یہ تو ہمارے ساتھ وہ جو ٹپیکل ہم کہتے ہیں لاہوری رنگ بازی کری جا رہی ہے، کہ یہ جو میں پشاور کے مارکیٹ میں، کارخانوں مارکیٹ میں جا کے ڈالر والوں کو پکڑ لیتا ہوں، اور مزے کی بات ہے وہاں سے جو ہے نا میں ان کو چیلنج کرتا ہوں، فورن کرنسی کبھی برآمد نہیں ہوتی ہے۔ ہمارا یہی ایکسپیرینس رہا ہے کہ جو برآمد ہوتی ہے کیش، جو بتاتے ہیں اتنے پیسے برآمد ہو گئے، وہ سارا پاکستانی روپی ہے، وہ ڈالر نہیں ہوتا۔
ہوتا یہ ہے کہ یہ مار داڑ کی جاتی ہے، اس مار داڑ کی وجہ سے جو ڈالر کی وہ جو آپ کی ڈیمانڈ ہے اس میں کمی آ جاتی ہے، کیونکہ وہ فوریکس والا اپنا بزنس بند کر کے گھر بیٹھ جاتا ہے. وہ کہتا ہے یار میں ڈالر رکھوں گا، میں اس کو مہنگی قیمت بیچوں گا، یہ مجھ پہ چھاپے ماریں گے، وہ کریں گے. میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا فوریکس والے بڑے نیک لوگ ہیں، لیکن یہ سارا جو ڈالر اور یہ کرنسی ہے یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے اوپر بیسڈ ہوتی ہے. یہ شارٹ لیفڈ میئرز ہیں جناب. جو صاحب بہادر صاحب ہیں جنہوں نے سسٹم کو ٹھیک کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے اور پبلکلی اعلان کیا ہے، اس کے لیے آپ کو وہ دور رس پالیسیز چاہیے جس سے آپ کی کرنسی کنٹرول ہو سکے. یا تو یہ جو چھوٹے چھوٹے آپ پنچر لگاتے ہیں نا، ایک وہ پنچر لگانے والا اسحاق ڈار تھا وہ سائیکل والا، وہ جو آ کے جی پنچر لگاتا تھا چھوٹے چھوٹے. ابھی جو آپ کو پتا ہے ڈالر کے ساتھ آخری پنچر جو انہوں نے لگایا، آپ تھوڑی سی اس کو ریسرچ کر لیں، میری باتوں پہ نہ مانیں. ہم نے کیا کیا جی، ڈار صاحب نے آخری 4 مہینوں میں سپریس کر دیا اپنی امپورٹ کو. اب آپ کا جو سارا جو ڈالر کا کھیل ہے یہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے اوپر بیس کرتا ہے کہ اگر وہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی بات ہے، اب آپ نے چیزیں باہر سے منگانی ہیں تو اس کے لیے آپ نے ڈالر میں ادائیگی کرنی ہے، اور چیزیں آپ نے بیچنی ہیں باہر تو اس سے آپ کو ڈالر ملیں گے، اور اسی چیزوں سے آپ اپنی کرنسی کے توازن کو رکھتے ہیں، اور اسی سے آپ کی کرنسی کی جو طاقت ہے، قوت ہے، اس میں اضافہ ہوتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس بہت منیمائز ہوئی ہیں. ہمارے دور میں یہ ایکسپورٹس بڑی ایکسیڈ کر گئی تھی، بڑی اچھی ہو گئی تھی، اور وہ تب ہوئی تھی جب ہم نے اپنی پالیسیز کے اندر سٹیبلٹی پیدا کی تھی. الیکشن ہو گیا، پولیٹیکل سٹیبلٹی آ گئی، سب کو پتا یہ حکومت رہے گی، اس نے اپنی پالیسیز بنائی، وہ امپلیمنٹ ہونا شروع ہوئی. ایکسپورٹرز کو، مختلف سیکٹرز کو آپ نے مختلف ریلیف دی، انہوں نے ایکسپورٹ چیزیں کرنی شروع کی. وہ چیزیں آتے آتے سسٹم میں 6 سے 8 مہینے 10 مہینے لگتے ہیں. پھر آپ کا جو ڈیفیسٹ ہے وہ کم ہونا ہے، پھر آپ اپنی امپورٹ کو جو ہے نا وہ کرتے ہیں، ریگولرائز کرتے ہیں کہ کون سی چیزیں ضروری ہیں اور کون سی چیزیں ضروری نہیں ہیں، تاکہ آپ کا وہ جو ڈیفیسٹ ہے اس کو آپ بیلنس میں رکھ سکیں. اب مسئلہ کیا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب نے 4 مہینے تو آپ کی اکانومی اچھا، آپ یہ جو امپورٹ ہے نا اس کو آپ بند نہیں کر سکتے. آپ کچھ لگژری چیزیں تو بند کر سکتے ہیں. آپ نے مثال کے طور پہ چاکلیٹ بند کر دی، یا آپ نے کوئی مہنگی کافی بند کر دی، یا ہمارے دور میں خان صاحب اکثر مذاق کرتے ہوتے تھے کہ جی وہ سیریل جو امپورٹڈ سیریل ہیں، وہ شیری مزاری کو کہتے تھے کہ شیری تم 4 دن نہیں کھاؤ گی سیریل تو کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. اس طرح کی چیزیں وہ تو خیر مذاق میں کہتے تھے. تو وہ اگر آپ بند کر دیتے ہیں وہ ٹھیک ہوتا ہے. لیکن آپ کی جو بیسک آپ کی ٹریڈ جس سے آپ کی اکانومی جڑی ہوئی ہے، جس میں سیمنٹ میں چیزیں استعمال ہوتی ہیں، خوردنی تیل کے اندر پام آئل استعمال ہوتا ہے، اسی طرح سے پیٹرول ہے، باقی چیزیں ہیں، جب ان کی امپورٹ رکتی ہے تو آپ کی جو ڈومیسٹک اکانومی ہے وہ اس کی گروتھ رک جاتی ہے، وہ سکڑ جاتی ہے. اس کی وجہ سے آپ کا جو ٹیکس ریونیو جنریشن ہوتی ہے وہ نیچے چلی جاتی ہے. اب اسحاق ڈار نے آخری 4 مہینے اس کو ڈالر کو صرف قابو رکھنے کے لیے، کیونکہ مارکیٹ میں تو کوئی طریقہ تھا نہیں، تو اس نے اپنی جو امپورٹ تھی اس کو بالکل سکاڑ کے بالکل کم کر دیا، جس کی وجہ سے آپ سٹیٹسٹکس اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کا امپورٹ بل کم ہو گیا، جس کی وجہ سے ڈالر کی ڈیمانڈ میں کمی ہوئی تو پھر وہ سٹیبل رہا. جیسے ہی ڈار گیا، نئی ٹیم آئی، آئی ایم ایف پہلے اس پہ شکایت کر رہا تھا کہ آپ نے اپنی اکانومی کو سکیڑ دیا ہے. وہ جیسے ہی امپورٹ کے اوپر سے پابندی اٹھی، آپ کی امپورٹ شروع ہوئی، ڈالر کی جو ڈیمانڈ بڑی، مارکیٹ میں ڈیمانڈ بڑی تو وہ چونکہ ڈالر اتنا تھا نہیں مارکیٹ میں، کیونکہ آپ کی امپورٹ جو ایکسپورٹ ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے، آپ ڈالر کما نہیں رہے ہیں. تو اور لوگ جو ہے آپ کو اس وقت فورن جو ریمیٹنسز بھی نہیں بھیج رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے ہاں ڈالر کی کمی ہے. تو جس ڈیمانڈ اور سپلائی کے رول کے تحت وہ آپ کی جب مانگ بڑھی تو اس کی قیمت بڑھ گئی. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو مار داڑ ہے کرتے رہے، ٹھیک ہے، راکسی کا فدو لگا ہوا ہے، لیکن یہ 4 دن چلے گی، اس سے زیادہ نہیں چل سکتی صاحب بہادر. اس کو پرماننٹ کرنے کے لیے آپ کو 2 چیزوں کی ضرورت ہے. اپنی آپ کی جو بزنس ریلیٹڈ، ایکسپورٹ ریلیٹڈ، اکانومی ریلیٹڈ پالیسیز ہیں وہ جو ہیں وہ لانگ ٹرم ہونی چاہیے. آپ کے بزنس مین کا، مارکیٹ کا آپ کے اوپر ٹرسٹ ہونا چاہیے. پھر باہر ملک میں جو بیٹھا ہوا جس نے آپ کا سامان خریدنا ہے، اس کو بھی پتا ہو کہ یار کل یہ جو پالیسی بنائی ہے یہ 5-10 سال رہے گی اور میرا مال آتا رہے گا، اسی لیے وہ کسی اور سپلائر کو چھوڑ کے آپ کے پاس آئے گا، آپ کا سپلائر پکڑے گا. جب آپ کے ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے، ہر چیز پولیٹیکل سٹیبلٹی سے جڑی ہوئی ہے، پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہونا آپ کے، چاہے آپ جو مرضی کر لیں. جے ایف آئی اے والے انہوں نے ہمیں بھی بڑے فراڈ لگائے ہوئے ہیں، یہ ہمیں وہی پکڑ لو، یہ کر لو. اچھا اس کے بعد ہوتا کیا ہے، اس کو بھی صاحب بہادر کسی بندے کی، کسی صوبیدار کی ڈیوٹی لگا دے، اس کو فالو اپ کرے. یہ جو پکڑتے ہیں کرنسی ایکسچینج والے اور یہ ڈالر والے، یہ ان کا 3 مہینے بعد سٹیٹس چیک کیجئے گا کہ ان کیسز کا کیا بنا.
केस फाइल हुए नहीं हुए, अचानक लोग छुट गए, वो कहाँ चले गए। ये सारा, ये जब भी इस किस्म का क्राइसिस होता है तो दी ओनली विनर इन दिस होल क्राइसिस इज वंस अगेन आवर ब्यूरोक्रेसी, स्पेशली एफआईए। वो इंस्पेक्टर से लेकर डीजी तक अच्छा रोजगार, अच्छी दिहाड़ी लगती है, मजे करते हैं, कोई बात नहीं है। आपकी भी 4 दिन की वाह वाह हो जाती है कि जी साहब बहादुर ने एक्शन लिया और वो डॉलर नीचे आ गया। तो ये जो है, ये महज जो ब्यूरोक्रेसी की रंगबाजियां हैं। बेहतर है कि आप इसमें पॉलिसी बेस्ड काम करें, जिससे आपका जो डॉलर है और रुपया जो है वो मजबूत हो सके, डॉलर नीचे आ सके। इंशाल्लाह कल फिर आपसे गुफ्तगू करेंगे नई खबरों के ऊपर। अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया, खुदा हाफिज।